अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आप कैसे हो? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम सारे एक हद तक वल्नरेबल हैं और हम एक्सपोज्ड टू द पॉसिबिलिटी ऑफ बीइंग हार्म्ड और अटैक्ड फिज़िकली और इमोशनली। हम सारे जो हैं वो कह लें कि वक्तन फ़वक्तन मुश्किलात का और ट्रबल्स का शिकार होते रहते हैं। अब ये जो हमारी ज़िंदगी के अंदर मुश्किलात आती हैं, मसाइल और मसाइब आते हैं, इसमें बाज़ लोग तो गोया के मिलिया मीट हो जाते हैं और एक ऐसी डैमेज या ऐसा नुकसान उनकी ज़िंदगी को पहुंचता है कि जिससे वो रिकवर नहीं कर पाते या उससे वापस आने में ज़िंदगी को दोबारा नॉर्मलाइज़ करने के अंदर बहुत ज़्यादा वक्त जो है वो लग जाता है। लेकिन बाज़ दूसरे जो लोग होते हैं, उनका क्या है कि अगरचे शायद बहुत ज़्यादा नहीं होते तनासुब के एतबार से और तादाद के एतबार से, लेकिन इनके अंदर बहुत ज़्यादा एक बड़ी सिफ़त और क्वालिटी होती है। वो क्या है कि वो पहले तो बहुत बर्दाश्त करते हैं, डटे रहते हैं और फिर जो डैमेज उनकी लाइफ़ को होता है, उससे वो जल्दी जो है वो रिकवर कर लेते हैं और जल्दी जो है वो अपनी ज़िंदगी को दोबारा नॉर्मल बना लेते हैं। जो मुश्किलात आ जाएँ, जो ज़िंदगी की टफ़नेस आ जाए, वो उसको गोया कि जज़ब कर लेते हैं और ये होती है क्वालिटी, इसको हम अंग्रेज़ी में कहते हैं रेज़िलियंस रेज़िलियंस। तो ये यकीनन एक बहुत अहम क्वालिटी है, बहुत अहम क्वालिटी है और शायद अहम तरीन क्वालिटीज़ में से एक है। तो आज हम इस पे बात करने जा रहे हैं कि एक इंसान कैसे अपने अंदर रेज़िलियंस पैदा कर सकता है, कैसे एक इंसान जो है मुश्किल तरीन हालात का मुकाबला कर सकता है और ऐसी क्या सिफ़ात हैं जो इंसान के अंदर होती हैं और या जो सिफ़ात इंसान को पैदा करनी होती हैं एक रेज़िलिएंट इंसान बनने के लिए। तो ऐसी 12 बातें हैं, 12 थिंग्स, मैं ये समझता हूँ कि उनमें से हमें कोशिश ये करनी है कि हम इन 12 चीज़ों में से ज़्यादा चीज़ें अपने अंदर पैदा कर सकें ताकि हम एक रेज़िलिएंट इंसान बन सकें, एक ऐसे इंसान बन सकें कि जो मसाइल और मसाइब का मुकाबला जवां मर्दी से करता है और अगर जो उसकी ज़िंदगी को डैमेज होती है और उसको मुश्किलात की वजह से, परेशानियों की वजह से, तो वो उससे जल्दी जो है वापस आ जाता है, रिकवर करता है, नॉर्मलाइज़ कर लेता है। पहली क्वालिटी उसमें क्या होती है? ग्रोइंग अप इन अ टॉक्सिक होम। बाज़ जो घर होते हैं, बाज़ जो ऐसे घर होते हैं, उनके घरों का जो माहौल है, वो बहुत ही उनके घर के अफ़राद का जो रवैया होता है, जो उनके एटीट्यूड्स हैं, बिलख़ुसूस जो एल्डर्स हैं, वो बहुत ही गोया के जैसे वालिदैन हैं, तो अगर उनका एक नामुनासिब रवैया है और वो कह लें कि ज़बानी एतबार से अब्यूज़ करते रहते हैं, गलत बातें कहते रहते हैं, गैर सेहतमंदाना बातें कहते रहते हैं, गैर सेहतमंदाना आमाल करते रहते हैं, तो ये गोया कि इस सूरत हाल में सर्वाइव करना, बचना, ये एक कह लें कि रेज़िलिएंट इंसान होने की अलामत है। और दूसरी बात जो है, वो है यानी खुद आप टॉक्सिक ना हो जाएँ। उस टॉक्सिक माहौल के अंदर, ज़हरीले माहौल के अंदर, गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़-ए-अमल के अंदर रहते हुए आप खुद जो है वो एक गैर ज़िम्मेदार इंसान ना बन जाएँ। ये रेज़िलिएंट इंसान होने की अलामत है। दूसरी क्या है? और दूसरी ये है कि जी मूविंग टू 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 अ प्लेस वेयर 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 यू डोंट नो एनीवन। आप किसी ऐसी जगह जाते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं कि जहाँ पे कोई आपको नहीं जानता, यानी कोई आपको बैरूनी जो है वो सपोर्ट हासिल नहीं है, आप किसी ऐसी जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं, तो ये भी गोया कि एक रेज़िलिएंट इंसान होने की अलामत है। तीसरी जो अलामत है एक इंसान के रेज़िलिएंट इंसान होने की, वो है अकेले में सफ़र करना, ट्रैवलिंग अलोन। तो ये ट्रैवलिंग अलोन भी अगर आप कर लेते हैं तो आप एक बड़े मज़बूत आसाब के इंसान हैं। और चौथी जो है वो क्वालिटी, सर्वाइविंग अ फाइनेंशियल क्राइसिस। एक आपके ऊपर फाइनेंशियल क्राइसिस आया, आपके ऊपर एक गोया के माली बहरान आया। उस माली बहरान के अंदर जो है आपने थोड़ा कह लें कि सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया और सेंसिबल
ذمہ دارانہ اسٹیپس لیے، تو گویا یہ بھی ایک غیر معمولی صفت ہے ایک انسان کی۔ اور دوسری پانچویں بات ہے بینگ ریجیکٹڈ اوور اینڈ اوور اگین۔ ایک انسان بار بار ناکامیاں جو ہے ان کو برداشت کرتا ہے، لیکن بار بار ناکامیاں برداشت کرنے کے باوجود بھی ایک انسان حوصلہ نہیں ہارتا اور اپنی کوششیں اور اپنی محنتیں جو ہیں وہ جاری رکھتا ہے۔ اور چھٹی بات ہے بینگ بلیڈ ود نو ون ٹو بیک یو۔ اب کوئی انسان آپ کو ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے، آپ کو تنگ کرتا ہے، آپ کو بلیک میل کرتا ہے، لیکن اور کوئی آپ کا سہارا بھی نہیں ہے۔ اب آپ اگر اس صورتحال سے نکلتے ہیں تو بھی یہ بھی غیر معمولی صفت ہے ایک انسان کی۔ اور آگے ہے کہ ساتواں یور بیسٹ فرینڈ بیٹرینگ یو۔ آپ کا جو بہترین دوست ہے، جس پہ آپ بہت رلائی کرتے تھے، بہت اعتبار کرتے تھے، جس پہ آپ کو بہت بھروسہ تھا، جس پہ آپ کو سب سے زیادہ اعتماد تھا، وہی آپ کو دھوکہ دیتا ہے، آپ کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، تو یقیناً یہ بھی آپ اس کو سروائیو کرتے ہیں، آپ سہ جاتے ہیں، غیر معمولی صفت ہے۔ آٹھویں ہے ہیونگ یور ہارٹ بروکن ان دا پینفل وے۔ آپ کے گویا کہ خدا نخواستہ آپ کو انسان کو ڈیورس ہو جاتی ہے، اور تو ایک انسان ایک ایسا یعنی کسی انسان پہ آپ بہت ہی ایموشنلی ڈپینڈنٹ ہوں، گویا کہ آپ اور جس کے ہونے نہ ہونے سے آپ کو بہت فرق پڑتا ہو، لیکن اس کی جدائی بھی جو ہے، اس کی علیحدگی بھی اگر آپ برداشت کر لیتے ہیں تو یہ بھی ایک غیر معمولی صفت ہے۔ اور آگے کیا ہے کہ فیلنگ میزریبلی۔ آپ کو بہت بری ناکامی ہوتی ہے، ایک ایسا گویا کہ آپ کسی چیز پہ سب سے زیادہ کسی کام پہ آپ تکیہ کیے ہوئے تھے، آپ بھروسہ کیے ہوئے تھے، لیکن وہاں سے آپ کو بدترین ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور آپ اس کو برداشت کر جاتے ہیں، تو یہ بھی ایک غیر معمولی صفت ہے۔ آگے 10ویں بات ہے ہینڈلنگ ادر پیپلز پرابلم۔ آپ اس قابل ہیں، آپ اتنے انٹرسٹڈ رہتے ہیں لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کے اندر، آپ اتنے کہہ لیں کہ انٹرسٹڈ رہتے ہیں، اتنی آپ دلچسپی لیتے ہیں، تو یہ بھی ایک کہہ لیں کہ ایک ان یوزول اور غیر معمولی بات ہے، صفت ہے، کوالٹی ہے۔ آگے 11واں ہے سروائیونگ اے ڈیزاسٹر، کہ گویا کہ آپ جو ہے ایک تباہی کو آپ نے برداشت کیا، ایک بالکل ہی گویا کہ تباہی جیسا آپ کی زندگی کے اندر صورتحال بنی، آپ نے اس کو فیس کیا، جوان مرضی سے کیا، اور یہ بھی ایک غیر معمولی صفت ہے۔ 12ویں اور آخری جو غیر معمولی صفت ہے وہ ہے کرالنگ آؤٹ آف ڈپریشن۔ اگر خدا نخواستہ ڈپریشن کے اندر ایک انسان چلا گیا، لیکن وہاں سے بھی آہستہ آہستہ رینگتا رینگتا باہر آ گیا، تو یہ بھی وہ صفت ہے کہ جو کہہ لیں کہ غیر معمولی صفات انسان کی جو ہیں ان کے اندر آتی ہیں، اور ایک انسان کو ریزیلینٹ بناتی ہیں، ایک انسان کو گویا کہ مین آف کرائسس بناتی ہیں، ایک انسان کو گویا کہ ہر موسم کا، ہر ویدر کا انسان جو ہے وہ بناتی ہیں، ہر طرح کے حالات کا مقابلہ کرنا آپ کو سکھاتی ہیں۔ جزاک اللہ۔